चांदनी बेगम कुरुतलैन हैदर। उन्होंने अपनी अपनी बेड़ियां बुझाकर कानों के पीछे रखीं। लड़का बंदर के बच्चे की तरह उनके हलके में चुप बैठा रहा। वो पांचों उसके बाप, चचा और मामू थे। वो उनकी आवाज़ें सुनते सुनते बड़ा होगा तो इसी तरह उधर सुनाकर अपनी रोज़ी कमाएगा, जिस तरह उस्ताद मुगरे ने अपने बाप, चचा और मामू से अपना फ़न सीखा था। उनके कायद हनीफ ने एक सांस में रवानी से शुरू किया। उतर गए गढ़ बहराइच, कन गए शाह मदार, दूर दी गए नखरा योधिया, हे माराम लहन अवतार। मेराज अहमद ने बेहाल फूलपुरी से कहा, अच्छा हुआ हम आ गए। हम फोक आर्टिस्टों पर एक फीचर छाप रहे हैं। आल्हा बैठे हैं जमुना पर, सुनो रे भैया हमरी बात। अली अली करके सैयद दौड़े, ले अली मुर्तज़ा का नाम। निगाह मार दहन छड़ी पर, गड़े के थन में जाए। सैयद हुक्म लगाएं आला पर, सुनो रे बेटा हमरी बात। कट काटे मलना के, आए नगर महबूबे के मैदान। आवाज़ हाल तक पहुंची। चंबेली बेगम माँ बेला माँ फिर दरवाजे में आ गई। अम्मा, ये क्या कह रहे हैं? अरे तुम क्या जानो बई की छोकरी, जाओ अंदर बैठो। चंबेली बेगम ज़रा परेशान थीं। मेहमान अब तक क्यों नहीं आए? मगर ये वक्त के पाबंद अहले बम्बई थोड़ी ही हैं। यहाँ तो बिल्कुल देहाती गढ़ी वाला माहौल था। रात भर बैठे आल्हा ही सुनते रहेंगे। 3 लाख के परथी औंदा, डेरा दिया डलवाए, और भगाए पृथ्वी राज को, पाटायर लहूचा ना जाए। हाँ बोले अब सैयद से, सुनो रे चाचा हमरी बात। मेराज मियाँ ने झुक कर बहादुर साहब से कहा, भाई बहादुर साहब, आप तो बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं। ये सैयद साहब कौन थे जो आल्हा उदल के मुंह बोले चचा बने थे और इनकी हिमायत में पर्थी राज से लड़े? अरे साहब, सारी इल्मियत तो फिल्मी गीत लिखते तरबूत हुई। सुनते हैं बनारस के कोई सालार सैयद थे। बहादुर साहब उस वक्त 12वीं सदी में सादात बनारस कहाँ जा पहुँचे? शायद कनौज के सैयद रहे हों। सालार मसूद गजनवी के साथ वहाँ आ बसे थे। वही बनारस में भी आबाद हुए या रामती। बहादुर साहब, भाई आल्हा सुनने दीजिए। फूलपुर से आने के बाद आज कान में पड़ी, हम होमसिक हो रहे हैं। जी हाँ, मगर एक बात बतलाइए, इन भाटों ने सदियों से अपने आप को फोक लोर और वीर गाथा काल का महाफिज मुकर्रर कर रखा है और ये भूखे रहते हैं और ये भी नहीं जानते कि एक अहम फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। बरसाती के बाहर सारस पेड़ों के झुंड पर उतर रहे हैं। हनीफ खान की ज़बान से अल्फाज नागरा आबशार की तरह गिरते रहे। बहादुर साहब सिगरेट के कश लगाया किए, फिर कहा, अपने सरपरस्त ज़मींदारों के ज़वाल के बाद के भूखे नहीं रहेंगे। बहादुर साहब, इस मुल्क का वाहिद और हमागीर इलाज सिर्फ एक है, कम्युनिज़म। बेला बरामदे में निकल आई थी और दिलचस्पी से ये गुफ्तगू सुन रही थी। आइए आइए, काले खान कुर्सी से फ़ौरन उठे। मेराज साहब, आप भी कम्युनिस्ट हैं? और कंबर साहब भी? सब्ज़ परी कम्युनिज़म पर सवाल करती अजीब लगीं। कार्ड होल्डर तो हम लोग बिल्कुल नहीं हैं। अलबत्ता कम्युनिज़म में यकीन तो रखते हैं। बिल्कुल, कंबर मियाँ ने तो ये भी फ़ैसला कर लिया है कि कोठी माँ-बाग पार्टी को दे दी जाए। आज ही कल में इसके कागज़ात तैयार हो जाएंगे। बेला चौंक पड़ी। पार्टी को? जी हाँ, कंबर साहब और हम लोग मिलकर एक नई पार्टी बना चुके हैं, रेड रोज़ पार्टी। इसके टिकट पर कंबर साहब इलेक्शन भी लड़ेंगे। अंदर केशवरी देवी ने अपना शुरू किया। अब रुत आई या बेना डोलन की। पंखा झलने का मौसम आया। बेला ने घबरा कर घड़ी देखी, 7:15। हाल में वापस गई। मेहरी अंदर आई। उससे कहा, बाथरूम चलिए। अम्मा, हम अभी आते हैं, ज़रा मेकअप भी ठीक कर लें।
اپنا بیگ اٹھاکر مہری کے ساتھ ہال کے باہر گئیں۔ چند منٹ بعد ناک بھون چڑھائے، لہنگا ٹخنوں سے ذرا اونچا کیے الٹے پاؤں لوٹی۔ توبہ اماں، غسل خانے میں پانی ہی پانی، پاتھروں کے بچے وہاں چھپک چھپا کھیل رہے ہیں۔ روپا مہری نے کہا، اوپر چلیے۔ دوسری منزل پر پہنچتے ہی پلاسٹک کے پر اتارے۔ مہری ایک بند کمرے میں لے گئی جہاں قمبر علی، ایک مولوی صاحب اور 2 گواہ ماہ کالے خان موجود تھے۔ ٹھاکر رگھبیر پرساد سنگھ باقاعدہ پستول لیے دروازے میں ڈٹے کھڑے تھے۔ کمرے میں بڑی گھمبیر خاموشی طاری تھی۔ قمبر نے مخاطب کیا، بھائی یہ کالے خان تمہاری طرف سے وکیل ہیں۔ چپ رہیں، کالے خان نے کہا۔ شرائط کیا ہیں قمبر بھیا؟ بھائی شرطیں کیا ہوں گی؟ یہ تو خوشی اور محبت کا سودا ہے اور ہم درویش آدمی۔ مہر کتنا؟ شرعی۔ ہم تو کوئی مال و متاع نہیں رکھتے، سب جنتا کے لیے وقف کرنے والے ہیں۔ قمبر صاحب میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں۔ اس کمرے میں چلیے۔ کرسی سے اٹھیں، کالے خان بھی کھڑے ہو گئے۔ نہیں خان صاحب آپ نہیں، آئیے قمبر جی۔ قمبر حیرت سے ان کے ساتھ دوسرے کمرے میں پہنچے۔ وہ ایک سٹول پر بیٹھ گئی۔ ریڈ روز آپ کو میرے مہر میں لکھنی ہوگی۔ کیا؟ جی، قوم سے زیادہ آپ کے بیوی بچوں کا اس پر حق ہے۔ آپ کی یہ آل فال بہت سن چکی ہوں، انقلاب اور فلانا ڈھمکانا، آل بلڈی نان سینس۔ آپ پرائیویٹ پراپرٹی میں تو یقین ہی نہیں رکھتے نا؟ اور میں اپنی نانی جعفر باندی اور اپنی ماں اللہ جلائی عرف چمبیلی کی طرح 1 منٹ کے نوٹس پر محل بدر ہونے کو تیار نہیں۔ مگر بھائی، قمبر کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، زبان میں شدید لکنت پیدا ہوئی۔ تم سے ہم نے کب کہا تھا شادی کرنے کو؟ تم ہی نے ہاں ہم سے کہا۔ تاریخ پہاڑی راستوں پر چلنے کے عادی چکوتھڑا گھڑوالی دبے پاؤں سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ گئے۔ بالائی برآمدے میں ادھر ادھر جھانک کر کمرے کی کھڑکی کے نزدیک دبک گئے۔ وہ کالے دیو کے بھیس میں تھے، چہرے پر کاجل پوت رکھا تھا، سیاہ پوشاک۔ اندھیرے میں راجا گھمبیر پرساد کو دکھائی نہ دیے۔ آپ کال دے چکے ہیں۔ کال؟ کیسا کال؟ آپ نے اس روز کار میں پلان بتلاتے وقت کہا تھا، آپ میری ہر شرط مان لیں گے، کہا تھا یا نہیں؟ ہمارا تو اس طرف خیال ہی نہیں گیا، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ تم اتنی یہ آپ کے باپ دادا کی جائیداد میں آپ کی اولاد کے لیے بچانا چاہتی ہوں، تاکہ آپ بے وقوفی میں آ کر اسے ریڈ روز پارٹی کے نام نہ لکھ دیں۔ کیسا ریڈ روز اور کہاں کا لال گلاب؟ چلیے ادھر، نکاح پڑھوائیے۔ چکوتر گھڑوالی گھبرا کر بسرعت زینے کی سمت بڑھے۔ وہاں ان کو راجا صاحب ڈیوٹی پر کھڑے دکھلائی دیے۔ واپس مڑ کر چاروں طرف دیکھا۔ برآمدے پر پاؤں ٹکا کر پہاڑی بلاؤ کی طرح پر نالے پر اترے اور جست بھر کر پائپ کے ذریعے برساتی میں واپس پہنچ گئے۔ دم بخود رہے، یہ رئیسوں کا معاملہ ہے اور عورت کا چکر۔ فی الحال چپ سادھے رہنا ہی بہتر ہے، ورنہ پھنس جاؤ گے بچو، انہوں نے اپنے آپ سے کہا۔ ہاتھوں کی گرد صاف کرتے جا کر ایک مونڈھے پر بیٹھ گئے، جیب سے بانسری نکالی اور دھیرے دھیرے مادھوی راگنی بجانے لگے۔ عقد کے فوراً بعد شیخ و بیگم قمبر علی خانہ باغ کے عقبہ زینے پر پہنچے۔ ٹھاکر رگھبیر پرساد سنگھ وہاں پہلے سے چوکس کھڑے تھے، مع پستول۔ کار کا دروازہ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر کھولا۔ نقاب پوش حسینہ سوار ہوئی۔ قمبر علی اور ان کے مہم پسند خواجہ تاش نے مسکرا کر انگلیوں سے بوائے اسکاؤٹ والا کامیابی کا سگنل ایک دوسرے کو دیا۔ قمبر علی نے کار اسٹارٹ کی، اماوس کی کالی رات میں غائب ہو گئے۔ آگے جا کر شاہجہان پور بریلی والی شاہراہ کا رخ کیا اور کاٹھ گودام روانہ ہوئے اور مسکرا کے فرمایا، مون شائن تھیٹرکل کمپنی آف کاٹھ گودام کی اندر سبھا کا ڈراپ سین۔ معاملہ اتنا نازک تھا کہ نینی تال میں پہلے سے بکنگ نہیں کروائی تھی۔
पहुंचने पर मालूम हुआ किसी अच्छे होटल में जगह नहीं। मजबूरन रात गए राजा साहब 3 कटोरी के होटल पर वारिद हुए। बाबू कालीचरण तोगी मैनेजर उनको उनके बचपन से देखते आए थे। बैरिस्टर अली और उनकी बेगम की ज़िंदगी के आखिरी दिनों में रानी साहब के एमा पर उन्होंने मुंशी सोख्ता से दरियाफ्त किया था कि बॉबी मियाँ की शादी के साथ ही अगर सफ़िया बिटिया और कंबर अली का अक़द भी हो जाए तो इस होटल में उनके लिए भी कमरा आरास्ता करवा दें। अब क्या देखते हैं कि साहबजादे एक बुर्का पोश को साथ लिए खड़े हैं। ठीक है, रईस बाप के मरने के बाद बेटा बदराह हो जाता है, मगर ऐसी बेगैरती भी क्या कि खुद होटल 3 कटोरी में किसी आवारा लड़की को बुर्का उड़ा कर ले आए। बूढ़े मैनेजर ने रजिस्टर उनके सामने नहीं सिरकाया। उन्होंने ज़रा कांपते हाथों से खुद ही मिस्टर एंड मिसेस इस पर लिखा। बड़े मियाँ को और ज़्यादा गुस्सा और शर्म आई। शुरफा की इस बुलंद पाया मेहमान सराय में ऐसा लफंगापन आज तक नहीं हुआ था। मियाँ साहबजादे, आपसे ये उम्मीद ना थी, उन्होंने भिन्ना कर कहा। कंबर अली का रंग फक। उस वक्त तीनों साहबजादियाँ भी यहाँ मौजूद हैं। पेनी, फेनी, बिटिया तीनों। मंझली बिटिया के मियाँ पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं। सुबह को रानी साहब और सरकार आने वाले हैं। मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। उस तरफ हमारे सिटिंग रूम में बैठ जाइए। उजाला होते ही रानी खेत निकल जाइएगा। हम नॉफ होटल फ़ोन किए देते हैं। अरे उनको नहीं, कंबर मियाँ ने और ज़्यादा घबरा कर कहा। हाजी रहीमुद्दीन वाले लाला से ज़्यादा खर्द दमाग थे और मियाँ जान के पुराने दोस्त। मियाँ जान मरहूम उनके लिए मुकद्दमे लड़ा करते थे। शहर लखनऊ में अंग्रेज़ी होटलों के चेन के मालिक थे। उनके परदादा हाजी रहीमुद्दीन बुखारा से आए थे, लिहाजा उन्होंने अंग्रेज़ों के ज़माने में अपने रानी खेत के होटल का रूसी नाम रख लिया था, जो बहुत रोमांटिक लगता था, और आज़ादी से कबल अंग्रेज़ों में ये होटल बहुत मकबूल था। रोमनॉफ नहीं, हम लोग कहीं और ठहर जाएंगे। आप इनको बतला क्यों नहीं देते? बेला ने निकाब के अंदर से सरगोशी की, ताकि खबर फैल जाए और गुलाब आकर हमें चाकू भोंक दें। अरे आप तो बहुत ही डरपोक हैं। अच्छा भाई, इल्ला खामोश रहो। तीनों कटोरियाँ भी यहाँ मौजूद हैं। या अल्लाह, हम कितनी बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं। इतनी बारिश, अंधेरी रात और ये ख़तरनाक पहाड़ी रास्ते, हर तरफ फिसलन ही फिसलन। क्या पता रास्ते ही में कार लुढ़क कर खुड में जा गिरे। रानी खेत से पहले ही बेला रानी खेत रहें। खुदा ना करे ठहर जाइए सुबह तक। जी हाँ, और सुबह सुबह नीचे आ जाएं मोहतरमा सफ़िया सुल्ताना, बहुत बुरे फंसे। रानीखेत पहुंचकर एक कॉटेज किराए पर लिया। नौकर का बंदोबस्त करने निकले। बेला ने चूल्हा हंडिया संभाली, फिर झड़ी लग गई। दिन भर घर में मुक़य्यद बेला से गाने सुनते सुनते उकता चले। अपना पसंदीदा दल बदल शाम घटा भी बोर करने लगा। बाअसर सहाफ़ी थे। पहाड़ पर बैठे बैठे ऐसा इंतज़ाम किया कि इस सनसनीखेज़ संजोग की खबर परदेस में न आई। बारिश थमती तो बेला ख़रीदारी करने निकलती। कीमती कपड़ों के ढेर लगा दिए, क्योंकि जिस वक्त माँ के साथ राजा के बंगले पर पहुंची हैं, सिर्फ मेकअप किट साथ था। पहाड़ पर घटाओं ने तंबू तान रखे थे। एक सपहर का टिज की लाउंज में चाय पीते पीते दफ़तन कंबर मियाँ ने दरियाफ्त किया, तुम्हारे गुलजार मोहब्बत की पूरी कास्ट से तो हम मिल लिए, सवाए रापेल कुमार के। इनका इसमें गरामी भी सनोबर फिल्म कंपनी के इश्तिहार में दर्ज था। ये कोई हीरो है? बहादुर साहब ने नाम पहले से सोच लिया था। हीरो के लिए तलाश जारी थी। बेला ने शोखी से जवाब दिया, सो मिल गया। अच्छा, वो कौन है? ये क्या मेरे सामने बैठे हैं? शेख कंबर अली, एडिटर, रेड रोज़। अखलाकन हंसे। नंबर 3, मधु मालती। असल खैर से ये कहकर सुधारे थे कि दिल्ली जाते हैं।
पहुंच गए रानी खेत। मुंशी जी गांव जाते वक्त बतला गए कि पहाड़ी से भैया का खत आया था। अलहमदू ने बरसाती में बिछी अपनी चारपाई पर बैठते हुए कहा, गर्मियों में जब भैया कहीं बाहर जाते, सारे मुलाजिमीन कोठी की मज़ीद हिफाजत के ख्याल से वहीं आकर सोते थे। पहले महफिल जमती, रमज़ान की बीबी पान लगाती, ईदू और भगवान दीन जरियाँ इलापते, रमज़ानी दास्तान लंधूर सुनाते। ए रमज़ानी भैया, आज हमने तीसरी का चांद देख लिया, टोटका कर दो। अलहमदू ने फिर बात की। उन्होंने जब तीसरी का चांद देखा, उनका सारा महीना परेशानी में कटा। चांद देखते ही रमज़ानी की ढूंढिया मचती। वो चांदनी की कटोरी में पानी भर के इसमें चवन्नी और हरे पत्ते डालते। अलहमदू सर ढांप कर मुअद्दब हो जाती। रमज़ानी उकड़ू बैठकर शहज़ादे और वज़ीरज़ादे की कहानी शुरू करते जो शिकार खेलने निकले, और जंगल में उन्होंने एक लोटा देखा जिसके अंदर एक मुनव्वर शय बंद थी और टूंटी में से निकलने की कोशिश कर रही थी। उसने कहा, मैं दूसरी तारीख शब तीसरी का चांद हूँ और बड़ी तकलीफ़ में हूँ। और ख़ुद बेगम साहिबा मरहूमा, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, तीसरी का चांद नज़र आ जाए, फ़ौरन रमज़ानी को बुलाकर यही कहानी सुनती थीं। इसके बाद चांदी की कटोरी में उंगलियों की पोरें डबोती थीं और रमज़ानी उनके पाँवों के नाखूनों को ये पानी ज़रा ज़रा से छुआ देते थे। फिर वो मुस्कुराकर कहती थीं, भैया को ना बताना, वो हंसेंगे कि हम वहम परस्ती के ख़िलाफ़ रेडियो पर तकरीरें भी करते हैं। ए लो, फिर नज़र आ गया कमबख्त, अलहमदू बुड़बुड़ाई। खाला, तीसरी का चांद इतना बड़ा नहीं होता, ना इतनी देर तलक रहता है। आज शब चौथी होगी, ईदू ने कहा। अलहमदू को बेगम साहिबा मरहूमा याद आ गईं। आप दीदा हुईं। क्या मुर्दों को भी चांद सितारे नज़र आते होंगे? उन्होंने गंभीर आवाज़ में पूछा। लो, नज़र आना क्या माना, वो रहते ही वहीं पर हैं, कोई ज़मीन के अंदर थोड़ा ही गड़े रह जाते हैं, वहाँ से निकल गए कब के, ईदू ने बड़े वसूख से जवाब दिया। ए ईदू बेटे, ऐसी अंधेरी रातों में जब ये बाग महकत है, साहब बेगम साहब कहीं यही ना हो, ऐसे चंदन के बिरवा जैसे ये मधु मालती है, ये कोई लड़की है या बेल? लड़की तो ककड़ी की बेल होवत है, रमज़ानी की बीबी ने निहायत हकीकत पसंदी से जवाब दिया। एक बारी मुंशी जी कशकनैया की बात बतलावत रहे। भगवान दीन गोया हुए, लड़की की लड़की, दरख्त का दरख्त। मधु मालती के फूल रंग बदल कर सफ़ेद से गुलाबी हो जाते हैं, औरतें भी दो रंगी, ईदू ने फैसला किया। ए है, और मर्द तो बड़े भोले मासूम, जैतून ने चमक कर कहा। तेज़ रोशनी बरसाती पर पड़ी। एक जीप करीब आंक कर रुकी। राजा गंभीर प्रसाद सिंह नीचे उतरे। सब खड़े हो गए और कोर निशात बचा लाए। ठाकर ने जेब से एक सर बमोहर लिफाफा निकाला। मुंशी जी हैं? गाँव गए, कल आवेंगे। अच्छा तो अमदो खाला, ये लिफाफा अपने पास हिफाजत से रख लीजिए, मुंशी जी को दे दीजिएगा, हमें फ़ौरन कलकत्ते जाना है, जाने कब तलक लौटें, और मुमकिन है भैया को इस कागज़ की फ़ौरी ज़रूरत पड़े, अदालत में रजिस्ट्री वग़ैरह करानी हो, क्या हो हमें मालूम नहीं। ठीक है हुजूर। वो जीप में सवार हुए और फाटक की सिमत निकल गए। अलहमदु लिफाफा संभाल गरारे के नेफे से कुंजी निकालती शागिर्द पेशे पहुंची। अपनी कोठरी में जाकर चारपाई के नीचे से बक्स खींचा। निकाहनामा जो रवानगी की जल्दी में खंबर अली साथ ले जाना भूल गए थे, लिफाफा में बंद करके ठाकर साहब ने उस पर अपनी मोहर भी लगा दी थी। अलहमदु ने कपड़ा हटाकर पैकेट तह में रख दिया, ताला लगाया, मुसल्ला निकाल कर बाहर चबूतरे पर नमाज़े इशा पढ़ी। बरसाती में पलंग पर आन लेटी तो देखा रमज़ानी, ईदू और अलाउद्दीन अपनी अपनी काठों पर खर्राटे ले रहे हैं, जिस तरह बाड़े में हिरन और नील गाय ख्वाब दीदा थे। ए लो, तीसरी के चांद टोटका तो रह ही गया।
خیر اللہ مالک ہے، کروٹ بدل کر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں وہ بھی سو گئیں۔ ایک ہفتے بعد شام کے وقت گرد سے اٹی کار آن کر برساتی میں پہنچی۔ چھت پر سامان، اندر سامان۔ گئے تو ایک اٹیچی کیس لے کر۔ یہ اتنے لد پھند کر کیسے آئے؟ الحمدو نے آگے بڑھ کر دیکھا۔ سامنے کی سیٹ پر ایک میم صاحب، سر پر اسکارف، کالا چشمہ، کوٹ پتلون دونوں اترے۔ سلام امدو خالہ، سب خیریت؟ قمبر علی کی آواز میں ہلکی سی گھبراہٹ تھی۔ خیر، گھبرائے سے تو ہمیشہ ہی رہتے تھے۔ ایدو دوڑے آئے، ڈکی کھولی، میم صاحب اسکارف اور چشمہ اتار انگلیوں سے بال سنوارتی سیڑھیاں چڑھیں۔ سارا نجی سٹاف بھاگا آیا۔ اتوار کا دن، دفتر بند تھا، ورنہ عملہ عمارت بھی موجود ہوتا۔ پٹکو اور بھگوان دین نے اسباب اتارا، سب برآمدے میں جمع ہو گئے۔ بیلا نے انگلش پکچرز میں دیکھا تھا، کوئی ینگ اینڈ ہینڈسم لارڈ کسی غریب گورنس کو بیاہ کر اپنے کنٹری ہاؤس پر وارد ہوتا تو اس کا ڈومیسٹک سٹاف پذیرائی کے لیے ایک قطار میں استادہ رہتا تھا۔ بٹلر، ہاؤس کیپر، ہاؤس میڈ، کک، کچن میڈ وغیرہ وغیرہ، کلف لگے سیاہ و سفید یونیفارم میں ملبوس، سب کرٹسی کرتے ہوئے۔ یہ میل خورے کپڑوں والے غربا و مساکین چپ کھڑے رہے، بھونچکے۔ یہ وہی لڑکی تو تھی ٹونکی والی جو بے تکی پوشاکیں پہنے فوٹو کھنچوانے یہاں آیا کرتی تھی۔ رمضانی نے زیر لب کہا، یا مظہر العجائب! بھیا کی مت کٹ گئی۔ وہ ذرا درستی سے بولے، ایدو، بیگم صاحب کا سامان ہمارے بیڈ روم میں لے جاؤ۔ امدو خالہ، یہ ٹوکریاں اٹھائیے، پھل ہیں رانی کھیت کے۔ ٹھہر جاؤ، میں پہلے گن لوں، بیلا نے آگے بڑھ کر کہا۔ قمبر علی جھینپ گئے۔ بہو صاحب، یہاں ہمارے بھیا کے باغ میں منو، آم، امرود، سب قسم کا فروٹ لدا رہتا ہے۔ ہم سیر چشم لوگ ہیں۔ الحمدو نے تلخی سے کہا، اوکے اوکے، نیور مائنڈ۔ دور باغ کی سڑک پر رکشہ پہنچا۔ منشی سوختہ نے اپنا سامان اتارا، جھک کر صدری کی جیب سے کرایہ نکالا، مڑ کر دیکھا، وہ گاؤں سے لوٹے تھے اور بس اڈے سے آ رہے تھے۔ آگے بڑھے، بیلا دکھائی پڑی، وہ بھی دنگ رہ گئے۔ آداب عرض بھوانی چچا، قمبر علی نے کھسیا کر کہا۔ جیتے رہیے۔ باتھ روم کدھر ہے؟ بیلا نے زیتون سے پوچھا۔ معاً ان کو وہ وقت یاد آیا جب شہنٹ میں روپا مہری سے پلان کے مطابق یہ سوال کیا تھا۔ دل میں ایک عجیب سی خلش محسوس کی۔ یہ سب کیوں ہوا؟ اگر نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا۔ نہ ہوتا تو بہت برا ہوتا۔ میں کیا ان 2 ٹکے کے نوکروں ہی کے روب میں آ گئی۔ وہ تیز تیز قدم رکھتی زیتون کے ساتھ کوٹھی کے اندر چلی گئی۔ باتھ روم سے تازہ دم ہو کر نکلی تو گیلری میں سے الحمدو نے آواز دی، بہو صاحب، چائے گول کمرے میں لگا دی ہے، وہیں تشریف لے چلیے۔ یہ ہوئی نا بات، بہو صاحب گول کمرہ، تشریف لے چلیے۔ ایسٹوکریٹک معاملات۔ گول کمرے میں جا کر لاشعوری طور پر اسی صوفے پر بیٹھ گئیں جہاں فوٹو سیشن کے دوران بیٹھتی تھیں۔ منشی سوختہ برآمدے سے گزر رہے تھے۔ قمبر علی نے انہیں پکارا، بھوانی چچا۔ وہ بھاری بھاری قدموں سے اندر آئے۔ نمستے سوختہ جی، بیلا نے فلمی انداز میں کہا۔ جیتی رہیے بہو صاحب، کھڑے رہے، پھر بولے، معاف کیجیے گا، ہم ذرا اپنا سامان برجی میں رکھ لیں، باہر پڑا ہے۔ لوٹ گئے۔ 2 ہفتے گزر گئے۔ ملازمین چپ چاپ اپنے اپنے کام میں لگے رہتے۔ ان کی خاموشی سے زیادہ شوہر کی بے اعتنائی جان لیوا ثابت ہو رہی تھی۔ وہ صبح 9 بجے سے دفتر جا کر رسالوں میں جٹ جاتے، کھانا بھی اپنے اسٹاف کے ساتھ کھاتے، چراغ جلے تک کام کرتے۔ اس کے بعد ڈرائنگ روم میں جا کر بیٹھتے، ادیبوں اور جرنلسٹوں کے ساتھ پینے پلانے کا دور شروع ہو جاتا۔ رات کو کہتے، کیا کریں بیلا، 3 رسالے ہفتہ وار کر دیے ہیں، کام بہت بڑھ گیا ہے۔ بیلا سوچتی، اس
سرد مہری کے ذریعے جو میری توہین ہو رہی ہے، اس بے عزتی سے بدتر ہے جو میری ماں اور نانی برداشت کرتی رہیں جب ان کو زنان خانوں میں بیگمات کی جوتیوں کے پاس بٹھا لایا جاتا تھا۔ ایک بار اماں ایک بیگم کے پلنگ پر بیٹھ گئی تھیں تو انہوں نے جھڑک دیا تھا، ان کے بہت دماغ اونچے ہو گئے ہیں، آ کر ہمارے برابر بیٹھ گئیں۔ ریڈ روز کے نوکر بھی تو اسی وجہ سے ان کے ساتھ ایسی رکھائی سے پیش آتے تھے۔ ایک روز انہوں نے اپنے شوہر سے یہ بات کہی۔ وہ بولے، ارے بھائی، تم کو اپنے متعلق کمپلیکس ہے، اب یہ لوگ کیا کریں؟ تم سے بے تکلفی پر اتر آئیں تو تم شکایت کرو گی، تم کو بیگم صاحبہ نہیں سمجھتے۔ نہیں، یہ بڑی عجیب سچویشن ہے۔ علاوہ سوختہ کے یہ سب کمین سمجھے جاتے ہیں، مگر انہی کے طبقے کے ایک فرد کو اونچی حیثیت مل جاتی ہے تو ان کو برا لگتا ہے۔ یہ واقعی اپنی زنجیروں سے محبت کرتے ہیں، یہ چاہتے ہیں آقا ہمیشہ آقا رہے۔ تم خواہ ایک غیر طبقاتی نظام قائم کرنے کی فکر میں ہلکان ہو رہے ہو۔ بیلا، یہ چند نوکر میرے والدین کے فیوڈل دور کی یادگار ہیں۔ ان کی اولادیں جو فیکٹریوں میں کام کرے گی، اس کی یہ غلامانہ ذہنیت نہیں ہوگی۔ یہ ہمارے وفاداری کے اس قدر رنجیدہ ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ اس گھر میں کوئی نوابزادی بہو صاحب بن کر آوے۔ ان سوشیو اکنامک معاملات کا صحیح تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ علاوہ ازیں بات دراصل یہ ہے کہ ٹونکی والے اور فلمی لوگ وغیرہ ذرا اچھی نظروں سے نہیں دیکھے جاتے اور عوام کو ان کے متعلق بہت غلط فہمیاں ہیں، بدگمانیاں وغیرہ، اور تمہارا تعلق چونکہ اب زیادہ صفائی نہ پیش کرو۔ رہے بھوانی چچا، وہ میرے باپ کے برابر ہیں۔ اگر میرے والد زندہ ہوتے تو ان کی خفگی بالکل ایسی ہی ہوتی، اور امی جنیاں کا رویہ یہی ہوتا جو امدو خالہ کا ہے۔ انہوں نے مجھے پالا ہے۔ اچھا، تم ایک کام کرو، تم بہت بور ہو رہی ہو، ٹائپ کرنا سیکھ لو، ہم مزید ٹائپسٹ نہیں رکھ سکتے، خرچہ بڑھتا جا رہا ہے، اشتہار بہت کم ملتے ہیں، ہم اب بینک سے نکال کر رسالوں کے اخراجات پورے کر رہے ہیں، تم ٹائپنگ سیکھ لو تو کچھ آرٹیکل تم سے ٹائپ کروا لیا کریں گے، ٹھیک ہے؟ بیلا خوش ہو گئیں۔ دفتر کے وقت کے بعد اس چھوٹے لال کی کرسی پر بیٹھ کر ٹائپ کی مشق شروع کر دی۔ 2 مہینے اس طرح نکل گئے۔ وہ باورچی خانے کے انتظام کی ماہر تھیں، کھولی میں بچپن سے کھانا پکایا تھا اور برگد تلے چنبیلی کے ڈھابے میں ماں کی مدد کرتی رہی تھیں۔ رمضانی کے ہاتھ کا کھانا ان کو اچھا نہیں لگتا تھا، وہ ہر سالن میں ناریل ڈالنا پسند کرتی تھیں۔ رمضانی نے منشی سوختہ سے شکایت کی، سرکار مرحوم جب شکار پر جاتے تھے، ہم نے ان کے لیے جنگلوں میں کیلے کے پتے پر دال پکائی ہے۔ شاہی رکابدار گھرانے سے تعلق رکھتے تھے، مذاق نہیں ہے، لیکن بہو صاحب نالائق سمجھتی ہیں۔ باورچی خانہ بہت دور شاگرد پیشے کے کونے پر واقع تھا۔ اس میں اونچے چولہوں پر پتھر کے کوئلے سے کھانا پکتا تھا۔ کوٹھی میں ایک سائیڈ روم خالی پڑا تھا۔ اس میں بیلا نے ماڈرن کچن بنوایا، سفید ٹائل، سفید سنک، سفید الماریاں، کھڑکیوں میں سفید لیس کے جھالر دار پردے، گلدان، دیواروں پر پھولوں کے اسٹل لائف۔ ہوم اینڈ گارڈن میگزین میں باورچی خانوں کی تصویریں دیکھتی گئیں اور سجاتی گئیں۔ گیس کا چولہا لگوایا، زنانہ برطانوی رسالوں میں پڑھ کر یا ولایتی بریک فاسٹ شوہر کے لیے خود تیار کرنے لگیں۔ بھائی، تم تو بہت سگھڑ بی بی نکلیں، ایک صبح ناشتہ کرتے ہوئے انہوں نے مسکرا کر کہا۔ بیلا کھل اٹھیں، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شکر ہے میری کوئی بات تو پسند آئی۔ ارے بھائی، اگر تم ہی پسند نہ ہوتی ہم تم سے ایسی ڈرامائی شادی کیوں کرتے؟ کلف دار نیپکن سے منہ پونچھ کر دفتر کی طرف بھاگے۔